सिद्रा ने वादा लेने के बाद अपने बैग से 10,000 रुपये निकाल के मेरी तरफ बढ़ाए। ये क्या है? मेरी आवाज़ में ना चाहने के बावजूद सख्ती आ गई कि आप बिना कोई सवाल किए ले लेंगे। सिद्रा ने शिकवा किया। अच्छा दो, मैंने नरम पड़ते हुए कहा, लेकिन ये पैसे किधर से आए ये मैं ज़रूर जानना चाहूँगा। सर ये जानना आपका हक है, ये पैसे ट्यूशन वाले बच्चों के हैं। एक माह के एडवांस कुल 15,000 मिले थे, 5,000 भाभी को दे दिए। सिद्रा ने पूरी तफसील बता दी और मैंने खुद को रिलैक्स फील किया, वरना एक पल को तो दिमाग हिल गया था। अच्छा तो रख लो ना, मैं क्या करूँगा इनका। मैंने पैसे वापस सिद्रा की तरफ बढ़ाते हुए कहा। नहीं सर, मुझे जो भी चाहिए होगा आप लेके देंगे। सेम मेरे पापा की तरह मैं आपसे मांग के ले लूँगी। पापा के जिक्र पे सिद्रा का चेहरा बुझ सा गया और उसकी आंखों में नमी उतर आई। सिद्रा की इस ख्वाहिश को देखते हुए मैंने पैसे पॉकेट में रख लिए। चलो रेडी हो जाओ, डिनर पे चलते हैं। ओके सर, बस 5 मिनट। ये कहते हुए सिद्रा बाहर चली गई। सबसे पहले हम लोग तारक रोड गए, जहाँ से सिद्रा ने एक अबाया लिया। उसके बाद मेरे फेवरेट रेस्टोरेंट लाल किला में डिनर किया। सिद्रा को घर ड्रॉप करके मैं मामू की तरफ चला गया। सिद्रा को खादम सैन के घर में रहते हुए ये दूसरा महीना था और इसी दौरान इसके पास स्टूडेंट की तादाद 20-22 के करीब हो गई थी। सुबह मैं ऑफिस पहुंचा तो खादम सैन इस्लाम के बाद कहा, साहब जी आपको बीबी जी ने शाम को बुलाया है। अचानक मेरे कदम रुक गए। खैरियत है ना खादम, कोई मसला तो नहीं? नहीं साहब जी, सुबह आपकी भाभी ने कहा था भाई को कहना कि शाम को घर आए। ओके ठीक है, आऊँगा शाम को। ये कहते हुए मैं अंदर की जानिब बढ़ गया। अगले 2 दिन ऑफिस की मसरूफियत में से जाने का वक्त ही ना मिला और यही सोचा कि संडे को जाऊंगा। संडे की सुबह नाश्ते से फ्री होकर बाइक निकाली और खादम सैन के घर की तरफ रवाना हो गया। खादम सैन और भाई से सलाम दुआ करके ऊपर आया तो सिद्रा शीशे के सामने खड़ी होकर कंघी कर रही थी। पहले दिन जब वो मेट्रोल रोड पे मुझे मिली थी, उस दिन के बाद मैं आज उसे बिना दुपट्टे के देख रहा था और ऐसा लगता रहा था कि दिल अभी सीने से बाहर निकल आएगा। काफी तवज्जो से मालिक ने बनाया था। उसे दराज का लंबे से बाल जो पूरी तरह कमर को छुपाते कमर से भी नीचे आ रहे थे। इससे पहले के दिमाग और दिल और बहकाते मुझे सिद्रा को मुखातब करना पड़ा, क्योंकि अब मेरे दिल पे गिरफ्त ढीली पड़ रही। कोई है घर में? मैंने जरा ऊंची आवाज में कहा। सिद्रा ने बिना जवाब दिए जल्द से दुपट्टा ओढ़ा और सलाम किया। वालेकुम सलाम, कैसी हैं मिस टीचर? कुछ हमें भी पढ़ा दें, मैंने सिद्रा के चेहरे पर नजर जमाते हुए कहा। सॉरी सर, आपको नहीं पढ़ा सकते हम, क्योंकि आप हमारी फीस नहीं दे सकेंगे। हाँ ये तो है, आपकी फीस तो हम नहीं दे सकते। अच्छा आपने बुलवाया था, सॉरी वक्त नहीं मिला मुझे 2 दिन, इसलिए आज आया हूँ। जी सर 1 मिनट आई मैं, ये कह के सिद्रा अंदर चली गई और कुछ देर बाद हजार के काफ़ी नोट मेरी जानब बढ़ा दिए और मुझे वादे के मुताबिक लेने पड़े। हम लोग बाहर ही धूप में रखी चेयर पे बैठे थे। अच्छा तो ये काम था इसलिए बुलवाया था, मैंने खफकी से कहा। नहीं सर एक और काम था, मुझे कोई बड़ा घर ले दे। क्यों, इस घर को क्या है? कोई वजह कोई मसला है तो बताओ। नहीं सर मसला नहीं, बच्चे ज़्यादा हैं और जगह कम, सिद्रा ने वजाहत की। ओह ये तो है, अच्छा करते हैं कुछ। तुमने स्टडी कहाँ तक की है? कोई अच्छी जॉब अप्लाई कर लो। नहीं सर मुझे घर से बाहर जाना ही नहीं, फिर सारा खर्चा तो आप दे देते हैं, मुझे क्या ज़रूरत है जॉब की। हालांकि ये झूठ था, उससे खर्चा मैं दे रहा था। मैंने उस पर पहले 4-5 दिन में कोई 18,000 खर्च किए थे, लेकिन उसके बदले वो अब तक मुझे 40,000 के करीब दे चुकी थी, जिसमें से अगर मैं 18,000 निकालता और बाकी 2 माह के रेंट और खाने के पैसे जो खादम सैन को दिए थे वो भी निकालता तो भी उसका मेरी तरफ 2,000 बच जाता। शाह सर क्या सोच रहे हैं? सिद्रा ने मुझे ख्यालों में खोया देख के पूछा। तुमने स्टडी का नहीं बताया मुझे। मैंने घूर के देखा। सर जब आप घूरते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं। और सर? सिद्रा कुछ कहते कहते रुक गई। और क्या मैडम जी? कुछ नहीं सर। बताओ और क्या सर, वरना मैं नाराज़। मैंने धमकी दी जो फ़ौरन काम कर गई। सर प्लीज़ नाराज़ कभी ना होना आप, आपके अलावा मेरी लाइफ में कुछ नहीं है। सिद्रा के चेहरे पे हवाइयाँ उड़ने लगी। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इसका रिएक्शन ऐसा होगा। अरे मजाक कर रहा था। सर आपकी आंखें बहुत प्यारी हैं माशाल्लाह, मैंने इतनी प्यारी आंखें आज तक नहीं देखी और आपकी आंखों में जो हया है ना वो इन्हें मज़ीद बुलंद करती हैं। सिद्रा एक वजाहत की सूरत में बोले जा रही थी और उसे रोकना बहुत ज़रूरी था। अच्छा अगर तारीफ होगी हो तो आंखों की, तो ये बताओ कि स्टडी कहाँ तक की? मैंने मसनूई गुस्सा दिखाया। अच्छा सर बताती हूँ, सिद्रा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। शाह सर मैं BSI और MS की स्टूडेंट, PhD का इरादा था लेकिन बदकिस्मती से सब पहले ही ख़त्म हो गया। अब सिद्रा के चेहरे पे वाज़ा करब था, इसलिए मैंने वजह जानने के बजाय कि ऐसा क्या हुआ था सिद्रा को स्टडी छोड़नी पड़ी। सर BST किया, इसके बाद MS किया, आगे PhD में एडमिशन लेने का इरादा था जो कि अधूरा रह गया। उफ़ खुदाया, ये लड़की BSI और MS की स्टूडेंट हो के ऐसे गंदे काम में पड़ गई। दिल और दिमाग फटने लगा और मैं मजबूत तरीन हिसाब रखने के बावजूद इस वक्त बिल्कुल खुद को इंतहाई बिखरा हुआ महसूस कर रहा था। सिद्रा पानी ला के 2 गिलास। वो उठी और पानी लेने चले गई। क्या हुआ सर, तबीयत तो ठीक है ना आपकी? सिद्रा ने पानी का गिलास मुझे पकड़ाते हुए पूछा। अच्छा मसला ये है कि मैं नहीं चाहता कि तुम अकेली रहो, इसलिए कोई ऐसा घर हो जो खादम के घर के पास हो ताकि तुम पढ़ा के वापस आ जाओ, फिर हो भी इसी एरिया में, क्योंकि तुम्हारे स्टूडेंट इसी एरिया के हैं।
جی سر ایسا ہی ہے، اور یہی سوچ کے میں پریشان ہو رہی تھی۔ تم پریشان نہ ہو، کرتے ہیں کچھ۔ اچھا ٹھیک ہے، میں چلتا ہوں اور خادم سے اس مسئلے پہ بات کر کے وہیں سے چلا جاؤں گا۔ اوکے پھر، اللہ حافظ، میں نے اٹھتے ہوئے کہا۔ سدرا مجھے سیڑھیوں تک چھوڑنے آئی۔ نیچے آگے خادم سے اس معاملے پہ بات کی تو اس نے اور بابی نے یہ کام اپنے ذمہ لے لیا کہ ہم بہت جلد تلاش کریں گے۔ اگلا پورا ویک بہت مصروف گزرا اور ماما کی طبیعت کی خراب کے باعث میں سدرا کی طرف نہ جا سکا۔ ایک تو بار بابی کے نمبر سے سدرا سے بات ہوئی۔ منڈے کو آفس کا پہلا دن تھا اور جاتے ہی مجھے خادم نے اطلاع دی کہ صاحب جی گھر کا انتظام ہو گیا ہے۔ ارے واہ، کہاں پہ ہوا؟ میں نے خوش ہوتے ہوئے پوچھا۔ صاحب جی ادھر ہی، ہمارے گھر کے سامنے ہی۔ اچھا تم لنچ ٹائم اندر آ جانا، بلکہ رہنے دو، شام کو میں گھر آؤں گا۔ یہ کہتے ہوئے میں اندر چلا گیا۔ شام کو جب میں کچی آبادی خادم کے گھر پہنچا تو رات کے 8 بج رہے تھے۔ کچھ دیر ادھر ادھر کی باتوں کے بعد میں نے خادم سے پوچھا کہ کون سی جگہ ہے۔ سر جی گھر نہیں ہے، بس ایک حال ہے، لیکن بی بی جی نے کہا ٹھیک ہے۔ خادم نے وضاحت کی۔ سدرا گئی تھی دیکھنے؟ جی صاحب بیگم کے ساتھ گئی تھی، تبھی بھابی پکوڑے اور چائے لے کے آ گئی۔ بھائی یہ جو سامنے میمن ہے نا، جن کی 2 بیٹیاں آتی ہیں، ان کا حال ہے، اور ان بچیوں نے ہی ضد کی ہے کہ یہ ٹھیک ہے۔ پھر سدرا بی بی نے بھی دیکھا، بھابی نے پوری تفصیل سے آگاہ کیا۔ خادم اور میں چائے کے بعد حال دیکھنے چلے گئے۔ حال کیا تھا، 13x25 کی ایک شاپ نما دکان تھی۔ جگہ معقول تھی، 50 اسٹوڈنٹ ایزی پڑھ سکتے تھے۔ مالک کو بلواؤ۔ خادم حسین: جی صاحب جی وہ چل نہیں سکتے، ڈرائنگ روم میں ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ اوکے چلو پھر بات کرتے ہیں۔ ڈرائنگ روم میں ایک 45-40 سال کا اڈیر عمر شخص صوفے پر لیٹا ہوا تھا۔ خادم نے سہارا دے کر اسے اٹھایا۔ میں نے آگے بڑھ کے ہاتھ ملایا۔ معذرت شاہ جی، میں اٹھ کے نہیں آ سکا کیونکہ میری ریڑھ کی ہڈی میں کچھ تکلیف تھی۔ مالک دکان نے معذرت کی۔ کوئی بات نہیں جناب، ہم جو آگے ہیں، میں نے خوش اخلاقی سے جواب دیا۔ سلام دعا کے بعد خادم نے تعارف کروایا۔ راشد صاحب یہ مصطفیٰ صاحب ہیں، اور صاحب جی یہ راشد صاحب ہیں، ان کی 2 بیٹیاں پڑھتی ہیں بی بی جی کے پاس۔ راشد صاحب کتنا رینٹ لیں گے آپ اس حال کا؟ میں نے ٹائم ویسٹ کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ شاہ صاحب ہماری 4 بیٹیاں پڑھتی ہیں، ویسے بھی وہ حال کافی ٹائم سے خالی پڑا ہوا تھا، اس لیے چھوڑے کرائے کو آپ اللہ کا نام لے کے استعمال کریں۔ راشد صاحب اللہ آپ کو خوش رکھے، لیکن یہ ضروری ہے کیونکہ یہ 2-4 دن کا کام نہیں، اس لیے آپ بھلے کم لے لیں مگر لے ضرور۔ میں نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ ٹھیک ہے شاہ صاحب، آپ لوگ 8,000 دے دینا مہینے کا کرایہ۔ راشد صاحب نے معقول مانگا تھا، اس لیے بات ڈن ہو گئی۔ خادم صاحب آپ ان کو جو بھی گارنٹی چاہیے ہو دے دینا۔ یہ کہتے ہوئے میں اٹھ کر کھڑا ہوا۔ دوسرے دن میں نے آفس سے چھٹی لی اور ہال میں پینٹ وغیرہ لائٹ کا کام کروایا۔ ہال کو شٹر کے علاوہ شیشے کا دروازہ بھی لگا ہوا تھا، جس کے اندر کی سائڈ پہ میں نے پردہ لگوا دیا، اور طے یہ پایا کہ صبح آفس جاتے ہوئے خادم شٹر کھول کے جایا کرے گا اور رات کو آفس سے آ کے بند کرے گا۔ سدرا کو بھابی چھوڑنے جائے گی۔ ان سب سے مین مسئلہ تھا چیئر کا، جو اسٹوڈنٹ کے لیے چاہیے تھی، جن کا پتہ 2-3 جگہ سے کیا تو معلوم ہوا آرڈر دینا پڑے گا اور 3-4 دن بعد ملیں گے۔ لیکن یہ مسئلہ بھی راشد صاحب مالک دکان نے حل کر دیا۔ ان کا کوئی ہوٹل تھا جس کے لیے انہوں نے نیو چیئر اور ٹیبل خریدے تھے، اس لیے وہ ہمیں بڑی مناسب قیمت پہ مل گئے، اور راشد صاحب نے کہا کہ وہ ان چیئر اور ٹیبل کے پیسے بچوں کی ٹیوشن فیس سے کاٹ لیں گے۔ اگلے 3-4 دن میں میری اچھی خاصی دوڑ لگی رہی۔ آفس سے آ کے 9-10 بجے تک کام کرواتا رہتا، پھر چیئر اور ٹیبل شفٹ کروائے، اس کی صفائی وغیرہ کروائی۔ اللہ کا شکر ہے 3-4 دن کی محنت کے بعد ہال کا کام پورا ہو گیا اور ہال اب پوری طرح ریڈی تھا اسٹوڈنٹ کے لیے۔ رات کو جب میں گھر لوٹ رہا تھا تو گنجے پاپی میرا مطلب میرے باس کی کال آ گئی۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام شاہ صاحب۔ شاہ صاحب پچھلے ہفتے خالد صاحب کو 2 پینا فلیکس بنوانے کا کہا تھا ادارے کی پبلسٹی کے لیے، لیکن خالد صاحب کے بھائی کی ڈیتھ کی وجہ سے وہ 3 دن سے آفس نہیں آ رہے۔ ابھی مالک صاحب کی کال آئی ہے کہ وہ صبح فلیکس ہر صورت لگوائیں، اس لیے پلیز آپ خالد صاحب سے رابطہ کریں اور اس فلیکس والے کا نمبر وغیرہ لے کے پتہ کریں کہ فلیکس بن گئی یا نہیں۔ اوکے سر، میں پتہ کرتا ہوں۔ اللہ حافظ شاہ صاحب۔ الو کا پٹھا منحوس اس شخص سے خیر کی امید نہیں، اب یہ فلیکس والا کام ہی کرنے کے لیے رہ گئے ہم۔ میں نے باس کی شان میں کچھ مزید کلمات ادا جو قابل تحریر نہیں، اور خالد کو کال ملا دی۔ کال دوسری ہی رنگ پہ پک کر لی گئی۔ السلام علیکم مصطفیٰ بھائی۔ وعلیکم السلام خالد بھائی، کیسے ہیں؟